अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स, क्या हाल है? खैरुफियत से हैं आप लोग? तो आज की ये वीडियो जो है एक मुख्तसर सा टॉपिक है। इसके अंदर हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन मुस्लिम स्टेट्स एंड इस्लामिक स्टेट्स, यानी इस्लामी रियासतें कौन सी होती हैं और मुस्लिम रियासतें कौन सी होती हैं। इन दोनों के दरमियान बुनियादी तौर पे फ़र्क पाया जाता है, लेकिन आम तौर पे जब हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं तो हम मुस्लिम रियासत की जगह पे इस्लामिक स्टेट या इस्लामी रियासतों की इस्तिलाह जो है इस्तेमाल कर जाते हैं, या इस्लामिक स्टेट की बात करना चाहते हों, लेकिन हम टर्म जो है वो मुस्लिम स्टेट की इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो बुनियादी तौर पर इन दोनों के दरमियान जो है वो फ़र्क पाया जाता है। इस फ़र्क को जानने की कोशिश करते हैं। ऐसी रियासतें जिनका सियासी निज़ाम, उनका मुआशी निज़ाम या उनका जो समाजी निज़ाम है, या वहाँ पे जो दीवानी और फ़ौजदारी कवानीन पाए जाते हैं, या वहाँ पे जो शख्सी कवानीन पाए जाते हैं, वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हों, इस्लाम की बुनियादी जो तालीमात हैं उनके मुताबिक हों, यानी उनकी बुनियाद कुरान मजीद के उसूल व ज़वाबित और तालीमात पर रखी गई हो, सुन्नत रसूल पर रखी गई हो, और खुलफ़ाए राशिदीन का जो तर्ज़ अमल है उसके मुताबिक उन रियासतों का निज़ाम चलाया जाता हो, तो फिर ऐसी रियासतों को हम इस्लामिक स्टेट कहते हैं। मुस्लिम रियासतों की बजाय उनके लिए इस्लामी रियासत की इस्तिलाह जो है वो इस्तेमाल की जाती है। जहाँ तक मुस्लिम रियासत का तल्लुक़ है, मुसलमानों की रियासत का या मुस्लिम स्टेट्स का तल्लुक़ है, तो मुस्लिम स्टेट्स की इस्तिलाह जो है ऐसी रियासतों के लिए इस्तेमाल की जाती है जहाँ मुसलमान जो हैं वो आबादी के एतबार से अक्सरियत में होते हैं, और जो अनानी हुकूमत है, वो हुकूमत की जो बागदौड़ है वो उनके हाथ में होती है। लेकिन उनका जो सियासी निज़ाम है, उनका जो मुआशी निज़ाम है, उनका जो अदालती निज़ाम है, या ज़िंदगी के जो बाकी मामलात होते हैं, उनकी बुनियाद कुरान और सुन्नत की तालीमात के मुताबिक नहीं होती। तो ऐसी रियासतें जो हैं जहाँ मुसलमान आबादी के एतबार से तो वाज़े अक्सरियत में हों, और जो हुकूमत है वो मुसलमानों की कायम हो, मुसलमान अक्सरियत में हों, लेकिन वहाँ का सियासी निज़ाम जो है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक ना हो, वहाँ का मुआशी निज़ाम कुरान और सुन्नत के मुताबिक ना हो, वहाँ के जो अदालती निज़ाम है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक ना हो, तो फिर ऐसी रियासतों को इस्लामिक स्टेट नहीं कहा जाता, ऐसी रियासतों को मुस्लिम स्टेट कहा जाता है। तो ये दोनों के दरमियान जो है इस एतबार से फ़र्क पाया जाता है। देखा जाए तो आज इस दुनिया के अंदर तकरीबन 57 जो है मुस्लिम स्टेट्स वाक़या हैं, और कोई भी जो मुस्लिम स्टेट है जहाँ मुसलमान भारी अक्सरियत में हैं और उनकी हुकूमत वहाँ पे कायम है, तो उनमें से कोई भी रियासत ऐसी नहीं है जो इस्लामिक स्टेट के मयार पर पूरा उतरती हो। तो किसी रियासत के अंदर कोई खामी है, किसी के अंदर कोई खामी है, इवन कि सऊदी अरब जो है उसको भी वो जो है वो इस्लामिक स्टेट के मयार पर पूरा नहीं उतरता, क्योंकि उसका पूरा जो सियासी निज़ाम है, वहाँ जो बादशाहत का जो निज़ाम है वो इस्लामी तालीमात के मुताबिक नहीं है। इस्लाम के अंदर, दीन इस्लाम के अंदर जो मरूसियत है और जो बादशाहत है या मलूकियत जो है उसकी जो है वो कोई गुंजाइश नहीं है, जबकि सऊदी अरब का जो निज़ाम हुकूमत है वो बादशाहत पर मबनी है। इसलिए सऊदी अरब को भी इस्लामिक स्टेट जो है वो नहीं कहा जा सकता, अगरचे वहाँ पे बहुत सारे कवानीन जो हैं वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हैं, इस्लामी तालीमात के मुताबिक हैं। इस तरह पाकिस्तान जो है इसके अंदर भी रियासत का नाम इस्लामिक स्टेट रखा गया है और दीन इस्लाम को उसका सरकारी मज़हब करार दिया गया है। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो पाकिस्तान का जो सियासी निज़ाम है, पाकिस्तान का जो मुआशी निज़ाम है और पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है, उसकी बुनियाद कुरान और सुन्नत के अहकामात के मुताबिक या कुरान और सुन्नत की जो तालीमात हैं उनके मुताबिक नहीं है। इसलिए इस मफ़हूम के एतबार से भी पाकिस्तान को एक इस्लामिक स्टेट नहीं कहा जा सकता, उसे एक मुस्लिम रियासत जो है वो कहा जा सकता है। ईरान है, बांग्लादेश है, इंडोनेशिया है, मलेशिया है, जितने भी इस्लामी मुस्लिम मुमालिक हैं, इवन तुर्की जो है, तो ये सारे मुल्क जो हैं वो मुस्लिम स्टेट कहला सकते हैं। इनके लिए इस्लामिक स्टेट की जो टर्म है वो इस्तेमाल नहीं की जा सकती। अकॉर्डिंग टू प्यू रिसर्च सेंटर, ये एक NGO है जो मुख्तलिफ मुल्कों का
ڈیٹا اکٹھا کرتی ہے پیو ریسرچ سینٹر، تو اس کے مطابق اس وقت مسلم ممالک جو ہیں ان کی تعداد 50 ہے، جبکہ دوسری طرف جو ورلڈ ایٹلس ہے اس کے مطابق مسلم ممالک کی تعداد اس وقت دنیا کے اندر 45 ہے، جبکہ OIC جو ہے جو مسلمانوں کی سب سے بڑی آرگنائزیشن ہے، OIC آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس، تو اس کے مطابق جو ہے مسلم ممالک کی جو تعداد ہے وہ 57 بنتی ہے۔ تو یہ جو فرق آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ مختلف جو آرگنائزیشنز ہوتی ہیں، جو مختلف NGOs ہوتی ہیں، یا مختلف جو ریسرچ آرگنائزیشنز ہوتی ہیں، ان کا اپنا ایک کرائٹیریا ہوتا ہے۔ وہ اس کرائٹیریا کے مطابق دیکھتی ہیں کہ کیا یہ ریاست کسی خاص معیار پر پورا اترتی ہے یا کہ نہیں۔ مثلا کچھ جو NGOs ہیں یا آرگنائزیشن جو ہیں وہ بنگلہ دیش کو جو ہے وہ ایک مسلم اسلامک اسٹیٹ کے حوالے سے اس کی کاؤنٹنگ نہیں کرتے، کیونکہ بنگلہ دیش کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر اس کو سیکولر ڈکلیئر کیا گیا ہے۔ تو اس اعتبار سے جو ہے جو ہر جو آرگنائزیشن ہوتی ہے اس کی اپنا نقطہ نظر ہوتا ہے، اپنا اس کا جو ہے ایک معیار ہوتا ہے، وہ مختلف ملکوں کو اس معیار کے پر پرکھتی ہیں۔ جو ریاستیں اس معیار پر پورا اترتی ہیں تو پھر اس کے اعتبار سے اسے وہ کسی خاص کیٹیگری کے اندر شامل کرتی ہیں۔ تو یہ جو فرق ہے کہ پیو ریسرچ سینٹر کے مطابق جو مسلم ممالک ہیں وہ 50 ہیں، ورلڈ ایٹلس کے مطابق مسلم ممالک کی تعداد 45 ہے، جبکہ OIC جو ہے جو مسلم ممالک جو ہیں ان کی سب سے بڑی آرگنائزیشن ہے آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس، جس کا قیام جو ہے 1969 کے اندر جو تھا مراکش کے شہر رباط کے اندر عمل میں آیا۔ تو اس کے مطابق مسلم ممالک کی جو تعداد ہے وہ 57 بنتی ہے۔ تو اس وقت دنیا کے اندر جو ہے انڈونیشیا، بنگلہ دیش، پاکستان، سعودی عرب، افغانستان اور بہت سارے ملک جو ہیں جن کے اندر مسلمان بھاری اکثریت میں ہیں، تو وہاں پہ جو ہے وہ ان کو مسلم اسٹیٹ کہا جا سکتا ہے، ان کو اسلامک اسٹیٹ جو ہے وہ نہیں کہا جا سکتا۔ انڈیا جو ہے اس کے اندر مسلمانوں کی تعداد جو ہے تقریباً 18 کروڑ کے لگ بھگ ہے، تو ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہاں پہ رہتی ہے، لیکن انڈیا کے اندر جو برسر اقتدار جو قومیت ہے وہ ہندوؤں کی ہے۔ تو ایک بھاری تعداد میں رہنے کے باوجود جو ہے جو انڈین اسٹیٹ ہے اس کی کاؤنٹنگ یا اس کا شمار جو ہے وہ مسلم اسٹیٹ میں نہیں کیا جاتا، بلکہ وہ ایک ہندو ریاست کے اعتبار سے جو ہے دیکھی جاتی ہے، کیونکہ وہاں پہ ہندو جو ہیں وہ واضح اکثریت کے اندر جو ہے وہ پائے جاتے ہیں۔ تو یہ جو کیٹیگری ہے کہ یہ مسلم اسٹیٹس ہیں، یہ ہندو اسٹیٹس ہیں، یہ کرسچن اسٹیٹس ہیں، تو ان کا تعلق اس بات کے ساتھ ہے کہ وہاں کس مذہب کو ماننے والے لوگوں کی اکثریت ہے۔ اس کا تعلق اس بحث کے ساتھ نہیں ہے کہ ان کا جو نظام زندگی ہے، ان کا جو سیاسی نظام ہے، ان کا جو معاشی نظام ہے، ان کا جو عدالتی نظام ہے، ان کے جو بنائے ہوئے قوانین ہیں، کیا وہ کسی مذہب کی تعلیمات کے مطابق ہیں یا وہ انسانی کاوشوں کے نتیجے میں ہے، انسانی عقل اور شعور کے مطابق ہے، کسی مسلط کے تحت ان کو اختیار کیا گیا ہے اور ان کی بنیاد عقل و فہم کے اوپر رکھی گئی ہے، اور ان کی تشکیل کے اندر جو ہے کسی مذہب سے براہ راست رہنمائی نہیں لی گئی۔ تو اس اعتبار سے جو ہے دنیا کے اندر جو ہے یہ تقسیم کی جاتی ہے، ان کی کاؤنٹنگ کی جاتی ہے کہ فلاں ریاست جو ہے وہ ہندو ہے، فلاں ریاست جو ہے وہ مسلم اسٹیٹ ہے، فلاں ریاست جو ہے وہ جو کرسچن اسٹیٹ میں شمار ہوتی ہے۔ تو ان کا تعلق جو ہے اس چیز کے ساتھ ہے کہ وہاں پہ کس مذہب کو ماننے والوں کی اکثریت ہے اور وہاں پہ حکومت جو ہے وہ کن لوگوں کی ہے۔ تو جو لوگ برسر اقتدار ہوتے ہیں اسی اعتبار سے اس کا شمار جو ہے کر دیا جاتا ہے۔ جو سیکولر ریاستیں ہوتی ہیں وہاں آئین کے اندر تو اس بات کا فرق نہیں کیا جاتا، لیکن پریکٹیکلی دیکھا جائے تو چاہے کوئی ریاست سیکولر ہو یا کوئی ریاست جو ہے وہ کسی خاص نظریے پر عمل کرنے والی ہو، تو وہاں پہ دیکھا گیا ہے کہ اسی مذہب کو ماننے والے لوگ جو ہیں وہ برسر اقتدار ہوتے ہیں جن کی وہاں پہ اکثریت ہوتی ہے۔ جیسے امریکن آئین کے اندر جو ہے کوئی بھی امریکن شہری جو امریکہ کا شہری ہو اور اس کی عمر کم از کم 45 سال ہو، وہ امریکہ کا صدارتی انتخاب جو ہے اس میں حصہ لے سکتا ہے، چاہے وہ مسلمان ہے، وہ سکھ ہے یا عیسائی ہے۔
उससे कोई तल्लुक़ नहीं है, वो कैथोलिक है या वो प्रोटेस्टेंट है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जब लोग फैसला करते हैं, जब लोगों ने वोट कास्ट करना होता है, जब पॉलिटिकल पार्टीज़ ने अपने जो कैंडिडेट्स होते हैं उनको नामज़द करना होता है, तो वो लाजमी तौर पे देखते हैं कि इनका मज़हब क्या है। इवन कि वो फ़िरका भी देखते हैं कि ये कैथोलिक है या कि नहीं है, प्रोटेस्टेंट है कि नहीं है। क्योंकि अवाम जो हैं, अवाम जब वोट कास्ट करते हैं तो चाहे वो सेकुलर रियासत से ही तल्लुक़ रखते हों, बहरहाल लोग जो हैं वो मुख्तलिफ़ फ़ैसले करते वक्त, अपनी राय का इज़हार करते वक्त ये ज़रूर देखते हैं कि इनका मज़हब जो है वो क्या है। तो आज की ये वीडियो जो है वो यहाँ तक रखते हैं। उम्मीद है ये जो फ़र्क है इस्लामिक स्टेट्स और जो मुस्लिम स्टेट्स है, इससे आप आगाह हो चुके होंगे। और जब आप कोई चीज़ पढ़ रहे होते हैं तो वहाँ पे या गुफ्तगू कर रहे होते हैं, तो अगर हम प्रॉपर टर्म इस्तेमाल करते हैं तो इसका अच्छा तासर जो है पैदा होता है। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद।